जदीद दौर में काफ़ी नाकाबिले यकीन ये कार्रवाई नज़र आती है जो अमेरिका की तरफ से की गई। एक ख़ुद मुख्तार मुल्क के सरबराह को इस अंदाज़ में वहाँ से लाया गया और फिर आज उनको अदालत के सामने भी पेश किया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा का चार्टर मौजूद है, सिक्योरिटी काउंसिल मौजूद है, ख़ुद अमेरिका का कॉन्स्टिट्यूशन जो कि जिसमें कांग्रेस के सामने मामलात रखने होते हैं, उनका अप्रूवल लेना होता है, उन सब चीज़ों से को एक तरफ रखते हुए अमेरिका ने ये कार्रवाई की है। आप समझते हैं कि कोई ना कोई कानूनी जवाज़ इसका उनके पास मौजूद होगा या अब वो अबव हैं, बाला हैं तमाम आलमी कवानीन से? जी, आपको याद होगा कि अमेरिका ने इस तरह की रिजीम चेंज की इंटरवेंशंस तो बहुत सारी की हैं। पनामा में जो नोरिएगा साहब प्रेसिडेंट थे उनको भी कब्जा किया था उसका, और वो अभी जेल में हैं यहाँ अमेरिका में। तो इस तरह की हरकतें तो पहले भी हुई हैं, पर अब ये बिल्कुल एक तेज रफ्तार पहुंच गई है जिसमें उनका खुला कहना है कि हम इंटरनेशनल कानून की खिलाफ वर्जी के बावजूद हम कर सकते हैं, और हमने ये वेनेजुएला में किया है। यहाँ रूबियो साहब तो कहते हैं तेल नहीं ज़रूरत है, पर मेरे ख्याल में तेल पे कब्जा करने की ये सब में बड़ी मोटिव यही है कि वेनेजुएला का जो ऑयल रिजर्व्स हैं सब में दुनिया में सबसे बड़ी ऑयल रिजर्व्स हैं, उस पे अपना कब्जा करने के लिए ये बड़ी ऑब्जेक्टिव रही है। तो मेरे ख्याल में ये इंटरनेशनल अकाउंटेबिलिटी बड़ी ताकत को करना मुश्किल होगा, पर इससे जियो पॉलिटिकल टेंशन्स बढ़ जाएंगी, और जो दूसरे खित्तों में भी ये जो प्रेसिडेंट बना है कि हम कोई भी बड़ा मुल्क है, ताकतवर मुल्क है, वो हमसाये के यहाँ जाकर वो कब्जा करे और इंटरवीन कर सके, ये प्रेसिडेंट पूरी दुनिया के लिए बहुत बहुत खौफनाक है। अमेरिका को असल मसला सदर ट्रंप की पॉलिसी को देखते हुए ये तेल के मामले के ऊपर ही है, जिसको मार्को रूबियो मुख्तलिफ अंदाज में बयान कर रहे हैं कि अमेरिका के मुखालिफ जो ममालिक हैं वो इस तेल की सनत को वेनेजुएला में कंट्रोल कर रहे थे। यह इससे बढ़कर है, इलाके में अपनी इजारादारी को बरकरार रखने के हवाले से है। जी, मेरे ख्याल में ऑब्वियसली जैसे मैंने कहा कि वेनेजुएला की जो ऑयल रिजर्व्स हैं सब में दुनिया में सबसे बड़ी हैं। तो अमेरिका को वहां से निकाला गया था जब चावेज ने प्रेसिडेंट बन गए थे, मडूरो उनका लेफ्टिनेंट था, और ये चावेज की जो पार्टी थी उन्होंने अमेरिकन कंपनीज को आस्ते आस्ते करके वहां से निकाला। तो उनको ये वापस कब्जा करना है ऑयल रिजर्व्स पर, ये सब में बड़ा मसला है, और वो नहीं चाहते हैं कि चीन की कंपनीज आ जाएं और वो कब्जा करें। तो ऑब्वियसली उनका उनका पहला यही है कि अमेरिकन कब्जा रहे ऑयल वेनेजुएला की ऑयल रिजर्व्स पर एक नुक्ता ये भी है कि अमेरिकन जो रिफाइनरीज हैं टेक्सास वगैरह में, ये रिफाइनरीज वेनेजुएलन तेल पे चल रही थी बहुत सालों साल से, और उनकी एफिशिएंसी बढ़ जाएगी अगर वेनेजुएलन तेल वापस उनके पास मौजूद हो। तो ये एक बिल्कुल इकोनॉमिक, जिसे कहते हैं इंपीरियलिस्टिक ऑब्जेक्टिव था कि रिसोर्सेज को कब्जा करने के लिए। अब अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास तलब किया गया है कोलंबिया की दरख्वास्त पर रूस और चीन की हिमायत से। जैसा कि हम सब कई दफ़ा ऐसे सदर ट्रंप के बयानात देख चुके हैं जिसमें वो अक़वाम मुत्तहिदा को भी संजीदा नहीं लेते और खुलकर इस बात का ऐलान करते हैं। क्या एक्सपेक्ट किया जाए इस इजलास से? जी, इजलास होगा, उसमें रूस और चीन मुखालफत करेंगे, कुछ दूसरे ममालिक हैं जैसे वेनेजुएला, कोलंबिया, क्यूबा, ये सब मुखालफत करेंगे। पर मेरी नज़र में नतीजा नहीं निकलेगा, क्योंकि एक तो अमेरिकन वीटो है, और फिर अमेरिकन दबाव है छोटे मुल्कों पर। तो मेरे ख्याल में उनके खिलाफ, अमेरिका के खिलाफ कोई या इससे नतीजा नहीं निकलेगा सलामती काउंसिल की इजलास से। तो फिर अगर अब मुनीर साहब हम बात करें जो धमकियां सदर ट्रंप ने दी हैं ग्रीनलैंड को, क्यूबा को, कोलंबिया को, ईरान के हवाले से भी एक बयान उन्होंने दिया है।
اس حوالے سے بھی اب وہ پیش قدمی کریں گے یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اتنا بڑا ایک واقعہ ہو گیا ہے تو کچھ وقت لے گا امریکہ اپنا کوئی بھی آئندہ رد عمل دینے کے حوالے سے، اس ڈر سے کہ عالمی برادری کا پھر کوئی دباؤ آ سکتا ہے ان دیٹ کیس؟ جی جی دیکھیں، اس میں پہلی چیز تو یہ کہ جو وینیزویلا کے ساتھ یہ انہوں نے کیا ہے، اس میں تو امریکہ کی اکنامک آبجیکٹیوز ہیں۔ کیوبا کے خلاف ایک پولیٹیکل کیمپین ہے، بہت سالوں سال صدیوں سے چل رہا ہے یہ۔ تو شاید کیوبا کے خلاف کچھ اور پریشر ڈالیں، کچھ میرے خیال میں انٹروین نہیں کریں گے کیوبا میں، کیونکہ وہاں کافی ریزسٹنس ہوگا۔ اسی طرح سے کولمبیا جو ہے، کولمبیا کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے ہیں۔ پریزیڈنٹ جو کولمبیا کے ہیں وہ ان کے خلاف ہیں، وہ سوشلسٹ ہیں، پر میرے خیال میں انٹروین نہیں کریں گے وہاں، شاید پریشر ان کے اوپر ڈالے۔ جو حملہ ہوگا، سب میں زیادہ امکان جو حملے کا، وہ اسرائیل نے ایران کے اوپر جو کچھ انہوں نے دھمکی دی ہے کہ ایران کے خلاف وہ میسائل پروگرامز پہ یا نیوکلیر پروگرام پہ پھر وہ حملہ کر سکتے ہیں۔ میرے خیال میں وہ صحیح ہو سکتا ہے، پر ایران میں بھی ریجیم چینج نہیں، انٹرونشن سے ریجیم چینج نہیں ہوگی، اور جو انہوں نے دھمکی دی ہے یہ میرے خیال میں زیادہ دھمکی ہے جسٹیفائی کرنے کے لیے کہ ان کا جو میسائل اور نیوکلیر پروگرام پہ حملہ پھر کر سکتے ہیں، اس کو کور دینے کے لیے۔ آخر میں منیر صاحب، اب جو عالمی برادری کا ایک رد عمل ہے اس میں کچھ ممالک نے بڑا محتاط سا ایک رویہ اپنایا اور کچھ نے خاموشی اس واقعے کے حوالے سے، جس کو دوسری طرح یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ تمام عالمی قوانین کو ایک طرف رکھتے ہوئے ایک ملک کی خود مختاری پہ ایک طرح سے حملہ کیا ہے امریکہ نے۔ سو یہ جو تقسیم ہے اور ایک کلیئرٹی نہیں ہے، ایک اصولی پوزیشن سامنے نہیں آتی، یہ کیا ظاہر کرتا ہے آپ کی نظر میں کہ ایک نیو نارمل ہے، اس طرح کی کارروائیاں اب آئندہ مستقبل میں ہم دیکھیں گے کہ ہوتی رہیں گی؟ جی، یہ تو آپ نے دیکھا ہے کہ پچھلے کافی سالوں سے جو یونائٹڈ نیشنز چارٹر ہے، انٹرنیشنل لاء ہے، اس کی خلاف ورزی کتنی ہو رہی ہے۔ اسرائیل کی جو جنگ ہے غزہ میں، وہ بالکل خلاف ورزی تھی، انہوں نے سب قانون توڑے ہیں، جینوسائیڈ کیا وہاں۔ اسی طرح سے آپ نے دیکھا کہ یورپ میں بھی یوکرین میں جو کچھ ہوا ہے، اس میں انٹرنیشنل لاء کے تحت تو نہیں تھا۔ اسی طرح سے ہندوستان نے پاکستان پر حملہ کیا یونیلیٹرلی، وہ بھی انٹرنیشنل لاء کی خلاف ورزی۔ تو یہ ایک ماحول بن گیا ہے جس میں انٹرنیشنل لاء کی جو طاقتور ملک ہیں وہ دوسروں پر حملہ کرنے کے لیے وہ اپنے آپ پر انہوں نے ایک رائٹ دے دی ہے، اور اس کو بدلنے کے لیے بہت اہم انٹرنیشنل سسٹم میں چینج لانا پڑے گا۔ پر فی الحال یہ نظر آتا ہے کہ امریکہ کہتا ہے کہ ویسٹرن ہیمسفیئر، ساؤتھ اور نارتھ امریکہ میں ہمارا اختیار ہوگا۔ جو یورپ میں روس اور یورپین یونین ہے وہ آپس میں کچھ فیصلہ کر لیں، اور ایشیا میں انہوں نے دیکھا کہ چین کا سب میں بڑا اثر رسوخ ہے، اس کو وہ ریسپیکٹ کریں گے۔ تو دنیا میرے خیال میں بٹ رہی ہے بڑی طاقتوں کے درمیان۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔